किचन के छोटे मगर बेहद साफ सुथरे हिस्से में धूप की नाजुक किरणें जाली से छन कर अंदर आ रही थी। जुनैरा हल्की सी मुस्कुराहट के साथ चाय के कप तरतीब से रख रही थी। बर्तनों की खनक और चाय की खुशबू ने माहौल में एक मानूस सी गर्मी घोल दी थी। उसके चेहरे की चमक साफ जाहिर कर रही थी कि वो अपने काम से मुतमईन और खुश है। और हो भी क्यों ना, उसकी मोहब्बत उस घर के एक कमरे में बैठी थी। वो चाहे उसका ना हो, मगर यह एहसास उसके लिए काफी था कि वो उसके घर की छत के नीचे मौजूद है। अभी चंद ही लम्हे गुजरे थे कि दरवाजे से हिना ने बेसब्री से झांक कर कहा, जल्दी कर लो सुनहरा, अरसल जाने को कह रहे हैं। तुम्हारी चाय बनने का नाम ही नहीं ले रही। मैंने कब से तुम्हें कप चाय बनाने को बोला था। चाय नहीं होगी बल्कि पाए बन रहे हैं, जो तैयार होने का नाम नहीं ले रहे। जुनैरा ने फौरन पलटकर नरमी से जवाब दिया, जी आपी, अभी ला रही थी। बस साथ में पराठा भी बना रही थी तो थोड़ा वक्त लग गया। अभी आई। हिना ने आंखें घुमाते हुए तंजिया लहजे में कहा, हाँ जल्दी करो, मैं वहीं बैठी हूँ। और तुम अच्छी तरह जानती हो कि अरसल को इंतजार करना पसंद नहीं। कहीं वह चाय के बगैर ही ना चले जाए। ये कहकर वो मुड़ गई, जबकि सुनैरा ने तेजी से हाथ चलाना शुरू कर दिए। कुछ ही देर बाद वो ट्रे में चाय के कप एहतियात से सजाकर और प्लेट में पराठा रखकर डाइनिंग रूम की तरफ बढ़ी। जैसे ही उसने कदम रखा, सामने सोफे पर टांग रखे अरसल खानजादा बैठा था। गंदमी रंगत, आंखों में अजीब सी कशिश और अंदाज में बला की शान थी। जुनैरा के कदम लम्हे भर को डगमगा गए थे। दिल की धड़कन बेतरतीब हुई और चेहरे पर लाली दौड़ गई, मगर उसने नजरें झुकाकर खामोशी से ट्रे मेज पर रख दी। वो पलटने ही लगी थी कि अरसल के लबों पर एक मध्यम मुस्कुराहट उभरी और वो हल्के तंज मगर दिलचस्पी से बोला, चाय बना रही थी या पाए? और ये पराठा किसके लिए बनाया है? मैंने तो तुम्हें कहा था पराठा बनाने को। जुनैरा के रखसार मजीद गुलाबी हो गए। वो धीमी आवाज में बोली, अरसल भाई, आपके लिए बनाया था। बड़ी अम्मी का फोन आया था, वो बता रही थी कि आपने कुछ नहीं खाया, तो मैंने सोचा पराठा बना देती हूँ ताकि आप कुछ खा लें। अभी तो दोपहर ही है। हिना जो करीब ही सोफे पर नीम दराज बैठी थी, हंसते हुए बोली, किस खुश फहमी में हो तुम? तुम्हें लगता है अरसल इतना ऑयली पराठा खाएंगे? ये उठाओ और ले जाओ, किसी मुलाजिम को दे दो या खुद खा लो। और जितना कहा जाता है बस वही किया करो। अपनी मर्जी से बढ़ चढ़कर कुछ करने की जरूरत नहीं। सुनहरा के लब तड़प कर हिले, मगर मैंने बड़ी मेहनत से बनाया है, एक बार खाकर तो देखे। बड़ी अम्मी भी कह रही थी कि आपने कुछ नहीं खाया। अभी दिन के 2 बज रहे हैं। अगर पेट खाली हो तो काम कैसे करेंगे? और वैसे भी आप इतनी मेहनत करते हैं। अभी दफ्तर जाएंगे, फिर मीटिंग्स होगी, भूल जाएंगे कुछ खाना है। उसके लहजे में खलूस और फिक्र वासिया थी। हिना ने फौरन बात काटी, तुम्हें उनकी इतनी परवाह क्यों होने लगी? अगर उन्हें भूख लगेगी तो खुद खा लेंगे। अब जाओ यहाँ से। हिना की फितरत ही ऐसी थी। किसी की खुशी में खुश होना उसे आता ही नहीं था, खास तौर पर जब वो खुशी जुनैरा के हिस्से में आए। जुनैरा ने नजरें झुकाई और जाने को ही थी कि अचानक अरसल की पुरवकार मगर नर्म आवाज उभरी, ठहरो। जुनैरा ने चौंक कर पलट कर देखा। उसके चेहरे पर घबराहट के साथ तजस्सुस भी था। अरसल ने पराठा उठाया, 2 निवाले आराम से तोड़े और चख लिए। लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट उभर आई। उसने जेब से 1000 का नोट निकाला और सुनैरा की तरफ बढ़ाते हुए कहा, बहुत अच्छा बनाया है। ये इनाम है, और आइंदा जब भी कुछ बनाना हो तो मुझसे पूछ लेना। बिला वजह तुम्हारी मेहनत ज़ाया होगी। मैं ऐसी चीज़ें नहीं खाता, ठीक है? जुनैरा की आंखों में खुशी की चमक उभर आई। वो बेसाख्ता चहक कर बोली, ठीक है और थैंक यू। झिझकते हुए उसने पैसे थामे और तेजी से वहां से निकल गई। कहने को वो किसी से पैसे नहीं लेती थी, मगर अरसल की बात को टाल देना वो अपनी सबसे बड़ी गलती समझती थी। जुनैरा के जाने के बाद कमरे में लम्हे भर के लिए गहरी खामोशी छा गई। अरसल पुरसुकून अंदाज में सोफे पर नीम दराज बैठा था, जबकि हिना अपनी कुर्सी की पुश से टेक लगाए तेज निगाहों से उसे घूर रही थी। उसके चेहरे पर खफगी साफ झलक रही थी। हर्षल ने चाय का कप मेज पर रखते हुए पूर्वकार मगर नरमी से कहा, हिना, तुम्हें अंदाजा है भी कि तुमने सुनैरा से कितनी सख्त बात की है। ये कोई अच्छा रवैया नहीं, और ना ही मुझे तुम्हारा अंदाज पसंद आया है। किसी के दिल को यूं दुख देना मुनासिब नहीं होता।
اگر اس نے ذرا سی فرمائش کر بھی لی تھی تو اس میں کیا حرج تھا؟ کون سی غلط بات کہی تھی؟ اس نے کھانے کی بات کر رہی تھی، کوئی گناہ تو نہیں کیا۔ تمہیں اس کے ساتھ شفقت سے پیش آنا چاہیے۔ وہ بچی نہ ماں رکھتی ہے نہ باپ، تمہیں تو بڑی بہن بن کر اسے پیار سے سنبھالنا چاہیے۔ مگر تم تو ہمیشہ اسے ڈانٹتی رہتی ہو۔ حنا نے فوراً طنزیہ انداز میں جواب دیا، معصوم؟ معصوم کہہ رہے ہیں آپ اسے؟ سارا دن میں اس کے ساتھ رہتی ہوں، آپ نہیں، اور یہ مت بھولیے کہ وہ میری نہیں آپ کی بھی صرف چھوٹی بہن لگتی ہے، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ اور سچ پوچھیں تو مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں۔ کون سی وہ میری سگی بہن ہے؟ میرے چاچا کی بیٹی ہے جو مر کر اسے ہمارے سر پر تھوپ گئے ہیں۔ میرا بس چلے تو اپنی شادی سے پہلے اس کی کروا دو تاکہ ہمیشہ کے لیے جان چھوٹے اس لڑکی سے۔ اس کے لہجے کی تلخی نے کمرے کی فضا میں خفگی بھر دی تھی۔ ارسل نے گہری سانس بھری اور پرسکون لہجے میں بولا، حنا، رشتے خون سے نہیں رویے سے بنتے ہیں۔ تم بلا وجہ اس پر اتنا غصہ کرتی ہو، حالانکہ وہ تمہیں عزت دیتی ہے۔ یہ بات صرف میں نہیں پورا گھر کہتا ہے۔ حنا کی آنکھوں میں نمی تیرنے لگی، مگر وہ غصے سے بولی، چھوٹی بہن؟ میں آپ کی منگیتر ہوں ارسل، مگر آپ نے میری بات کو نظر انداز کر کے اس کی بات کو اہمیت دی ہے۔ مجھے برا لگتا چاہیے یا نہیں؟ آپ بیٹھے ہیں اور مجھے ہی سمجھا رہے ہیں کہ میں کیوں غصہ کرتی ہوں۔ جب اسے معلوم ہے کہ آپ میرے منگیتر ہیں تو آپ سے اتنی فری ہونے کی کوشش کیوں کرتی ہے؟ میں ہوں نا آپ کی فکر کرنے کے لیے، پھر وہ کیوں میرے معاملات میں دخل اندازی کرتی ہے؟ ارسل نے اس کی تلخی کو تحمل سے سنا۔ ہلکی سی مسکراہٹ لبن پر ابھری اور وہ بولا، میں نے تمہاری بات کو نظر انداز نہیں کیا، بس اس بیچاری کا دل رکھنے کے لیے مان لیا تھا، اور ویسے بھی میں نے کون سا پورا پراٹھا کھا لیا، صرف دو نوالے لیے ہیں، اور سچ کہوں تو پراٹھا واقعی بہت لذیذ تھا۔ کبھی کبھی چھوٹی سی کوشش بھی دل کو خوش کر دیتی ہے۔ اتنا منہ بند بنایا کرو، نہ ہی دماغ میں الٹے سیدھے خیالات بسا لیا کرو۔ تم ہی میری ہو اور ہمیشہ میری رہو گی۔ حنا نے ناک چڑھاتے ہوئے قدرے خفگی سے کہا، جی ہاں، میرے علاوہ آپ کا کوئی ہو بھی نہیں سکتا۔ پھر ذرا نرم پڑتے ہوئے بولی، ویسے بھی مجھے آئلی چیزیں پسند نہیں، کہیں چہرے پر دانے نہ نکل آئیں۔ ارسل نے مسکرا کر جواب دیا، یہ تمہاری ضد ہے یا بہانہ؟ کبھی کبھی دوسروں کے جذبے کو قبول کرنا زیادہ ضروری ہوتا ہے، بجائے اپنی پسند ناپسند کے۔ حنا نے نظریں چرا لیں، مگر اس کے دل کی بے چینی آنکھوں سے چھپ نہ سکی۔ دھیرے سے بولی، آپ کو لگتا ہے کہ میں غلط ہوں؟ ارسل سیدھا بیٹھ گیا، لہجے میں ٹہراؤ لاتے ہوئے بولا، غلطی کا لفظ سخت ہے، میں بس یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا دل بڑا کر لینے میں کوئی حرج نہیں۔ کل جب تم میرے ساتھ اس گھر سے رخصت ہوگی تو پیچھے اپنے لیے جگہ چھوڑ جانا، تاکہ تمہارے لیے کوئی دعا کرے، کوئی انتظار کرے۔ تمہارا رویہ ہی طے کرے گا کہ یہاں کیسا ماحول رہے گا۔ اگر تم سخت رہو گی تو سب سخت ہو جائیں گے، مگر اگر نرمی دکھاؤ گی تو سب تمہارے ساتھ جڑے رہیں گے۔ حنا خاموش ہو گئی، اس کے دل میں ہلچل تو مچ گئی، مگر لبوں پر خاموشی ہی چھا گئی۔ اس کی انگلیاں بے اختیار دوپٹے کے کنارے سے کھیلنے لگی۔ کچھ دیر وہ خاموش رہی، پھر اسے دیکھتے ہوئے غصے میں بولی، بس بہت ہو گیا، فضول باتیں کر کے میرا دماغ خراب مت کریں۔ آپ کو تو ہمیشہ زنیرہ کی فکر رہتی ہے، حالانکہ نہ اس کے پاس عقل ہے نہ شکل، بس بلا وجہ معصوم بنی پھرتی ہے۔ ارسل نے پرسکون انداز میں جواب دیا، فکر نہیں، ذمہ داری ہے، اور ذمہ داری سے بھاگنا میرے مزاج میں نہیں۔ چاچو کی بیٹی ہمارے گھر کی بیٹی ہے، اور اس کے سر پر باپ کا سایہ نہیں ہے، اس لیے ہم پر لازم ہے کہ اس کی حفاظت کریں اور اس کا دل رکھیں۔ سمجھ آئی؟ حنا نے گہری نظر سے اسے پرکھتے ہوئے آہستگی سے کہا، لیکن مجھے لگتا ہے آپ مجھے کم اہمیت دیتے ہیں۔ وہ بلا وجہ الجھ رہی تھی، مگر ارسل بڑی نرمی سے سمجھانے لگا اور بولا، اہمیت کم یا زیادہ نہیں ہوتی ہے نا، بس انداز مختلف ہوتا ہے۔ تم میری شریک حیات بننے والی ہو، تمہارا مقام کوئی اور نہیں لے سکتا، لیکن جو یتیم ہے، بے سہارا ہے، اس کا سہارا بننا بھی ضروری ہے، اس کے لیے بھی خیال رکھنا لازم ہے۔ بس یہی بات میں تمہیں سمجھا رہا تھا۔ حنا کے چہرے پر لمحے بھر کے لیے سختی کم ہوئی، مگر ضد ابھی بھی باقی تھی۔ وہ منہ پھیر کر بولی، خیر، مجھے ایسے فلسفے سننے کی عادت نہیں، بس خاموش ہو جاؤ۔
ارسل نے نرم مسکراہٹ کے ساتھ کہا، آہستہ آہستہ ہو جائے گی۔ اور کمرے میں پھر خاموشی چھا گئی۔ اس خاموشی میں ارسل کی نرمی اور حنا کی ضد دونوں کی باز گشت موجود تھی۔ شام کے سائے چاروں طرف پھیل چکے تھے۔ زنیرہ اپنے کمرے کے پرسکون حصے میں بیٹھی تھی۔ کھڑکی کے پردے ہلکی ہوا سے لہرا رہے تھے اور کمرے میں شام کی مدھم روشنی چھائی ہوئی تھی۔ وہ پلنگ پر بیٹھی دونوں ہاتھوں میں وہ 1000 کا نوٹ تھامے بار بار دیکھ رہی تھی۔ اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک اور دل میں انجانی سی خوشی تھی، کیونکہ یہ نوٹ اس کے لیے محض کاغذ کا ٹکڑا نہ تھا، بلکہ ارسل خان زادہ کی طرف سے دیا گیا پہلا انعام تھا، جسے وہ دل سے سنبھال کر رکھنا چاہتی تھی۔ جب وہ صرف 10 برس کی تھی، تب سے ارسل اسے اچھا لگتا تھا۔ اس کی خاموش مسکراہٹ، وقار اور نرم لہجہ، سب کچھ اس کے دل کو اپنی طرف کھینچ لیتا تھا۔ وہ اپنی معصوم تمناؤں میں بھی اسے مانگتی رہی، مگر قسمت نے اس کا رشتہ حنا سے باندھ دیا تھا، اور دل چاہ کر بھی یہ خلا بھر نہیں سکا۔ وہ سوچوں میں گم تھی کہ اچانک کمرے کا دروازہ زور سے کھلا۔ زنیرہ ہڑبڑا کر کھڑی ہوئی اور فوراً نوٹ مٹھی میں چھپا لیا۔ اس کے پوچھنے سے پہلے حنا اندر آئی اور غضب میں ایک زوردار تھپڑ زنیرہ کے رخسار پر رسید کر دیا۔ زنیرہ کے چہرے کو جھٹکا لگا، آنکھوں میں آنسو اتر آئے، مگر وہ خاموش رہی۔ یہ پہلی بار نہیں تھا، پہلے بھی کئی مرتبہ یہ سب ہو چکا تھا۔ حنا کی آواز میں غصہ تھا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی میرے منگیتر پر ڈورے ڈالنے کی؟ کیا سمجھتی ہو تم؟ ان فضول ہتھ کنڈوں سے میرا منگیتر مجھ سے چھین لو گی؟ تمہیں کیا لگتا ہے میں دیکھ نہیں رہا؟ تم کیا کرنا چاہ رہی ہو لڑکی؟ اپنے وہ فطور جو تم نے اپنے دماغ میں پال رکھے ہیں، بہتر ہوگا ان سے نکل جاؤ، کیونکہ اگر میں نے کچھ کرنے کی جرت کی تو تم روتی رہ جاؤ گی اور میں معافی نہیں دوں گی۔ زنیرہ نے کانپتی ہوئی آواز میں دونوں ہاتھ جوڑ کر کہا، نہیں آپی، ایسا کچھ نہیں ہے، مجھے معاف کر دیں۔ اگر آپ کو کچھ برا لگا تو میں تو بس کھانا دینے کے لیے گئی تھی۔ بڑی امی نے کہا تھا کہ وہ بھوکے ہیں، میں نے صرف ان کا خیال کیا تھا، ورنہ میں کیوں کچھ کروں گی؟ اس کا لہجہ چھرکتا ہوا جھوٹ محسوس کر رہا تھا، مگر اس وقت وہ مار کھانے کی متحمل نہ تھی، اس لیے فوراً رضامندی کا اظہار کر دیا۔ حنا طنزیہ ہنسی ہنسی کے ساتھ بولی، کھانا دینے کے بہانے یا محبت جتانے کے؟ میں کوئی چھوٹی بچی نہیں ہوں، مجھے نظر نہیں آئے گا تم سے بڑی ہوں اور سمجھدار بھی۔ مت بھولو زنیرہ، ارسل میرا منگیتر ہے، تم جتنے چاہو پراٹھے بنا لو، چائے پلا دو، مگر یہ حقیقت کبھی نہیں بدلے گی کہ وہ تمہارا بہنوئی ہے اور تم اس کی سالی بنو گی۔ اس لیے اپنی حد میں رہو، ورنہ میں دادی بیگم یا باپ کے پاس جا کر تمہاری شکایت کروں گی، اور وہ اپنے طریقے سے تمہیں سمجھا دیں گے کہ تم کیا بننا چاہتی ہو۔ زنیرہ کے آنسو رخساروں پر بہنے لگے، شرمندگی میں ہچکیاں آ رہی تھیں۔ وہ لڑکھڑاتے ہوئے بولی، میں نے ایسا کبھی نہیں سوچا آپی، مجھے معاف کر دیں، میں نے نیت صاف رکھی تھی، آپ غلط سوچ رہی ہیں، ایسا ویسا کچھ نہیں ہے۔ اس کی نگاہوں میں نمی بھر چکی تھی اور وہ بالکل بے خبر تھی کہ اس کے یہ ننھے ہزلا نے کتنی بڑی مصیبت کھڑی کر دی تھی۔ اگر حنا دادی بیگم کے پاس شکایت لے جاتی تو ممکن تھا وہ لاٹھی سے اس کی چمڑی ادھیڑ دیتی، اس لیے وہ فوراً منت سماجر پر اتر آئی تھی۔ حنا ایک قدم آگے بڑھی تو اس کی آنکھوں میں غصے کی چمک تیز ہوگی، لہجے میں سختی گھل چکی تھی۔ اپنی حرکتوں سے باز آ جاؤ زنیرہ، ورنہ کل ہی دادی بیگم کے پاس جا کر تمہاری شکایت کر دوں گی، پھر تم جانتی ہو وہ تمہاری چمڑی ادھیڑ ڈالیں گے، ان کے سامنے تم ایک لفظ بھی نہیں بول سکو گی۔ میں ابھی تک تمہیں بہت پیار سے سمجھا رہی ہوں، وہ جو تمہاری طرف دادی کرتا پھر رہا ہے، وہ مجھے زہر سے بھی بری لگتی ہے۔ ایک بات اپنے ذہن میں بٹھا لو، اس کے آنے کے بعد تم کمرے سے باہر نہیں نکلو گی، یہ میرا حکم ہے، ورنہ میں سیدھی دادی کے پاس چلی جاؤں گی اور پھر تمہارا اچھے سے پوسٹ مارٹم ہوگا۔ سنہرا گھبرا کر جلدی سے بولی، نہیں آپی، پلیز ایسا مت کریں، میں وعدہ کرتی ہوں آئندہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گی، سچ کہہ رہی ہوں، جیسا آپ بولیں گی ویسا ہی ہوگا، میں اب ان کے سامنے کبھی نہیں آؤں گی۔ حنا نے ہاتھ باندھ کر تمسخرانہ انداز میں جواب دیا، یاد رکھنا زنیرہ، اس گھر میں تم محض ایک مہمان کی طرح ہو، اور مہمان ہمیشہ وقت آنے پر رخصت ہو جاتے ہیں۔ تم میری اور ارسل کی زندگی کے بیچ کبھی نہیں آ سکتی، اور جو بھی ہمارے درمیان آئے گا
मैं उसे जिंदा रहने के लायक नहीं छोड़ूंगी। जुनैरा ने नजरें झुका लीं। दिल की धड़कन तेज थी, लब कप कपा रहे थे। वो धीमी आवाज में बोली, जी आप ही माफ कर दे, आइंदा ऐसा नहीं होगा। हिना ने तेज लहजे में आखिरी बार कहा, अच्छा ही है कि तुम्हें बात समझ आ गई, वरना याद रखना मैं चुप रहने वालों में से नहीं हूँ। ये कहकर वो दरवाजा जोर से बंद करके कमरे से चली गई। दरवाजे की आवाज गूंजती हुई खामोशी में बदल गई। सुनहरा पलंग पर बैठ गई। उसकी मुट्ठी में दबा हुआ नोट पसीने से भीग चुका था। आंखों से आंसू बह रहे थे, मगर दिल में वही जिद, वही एहसास बाकी था। बरसों से जो अरसल के लिए दिल में छुपा हुआ था, उसे चाहकर भी निकाला नहीं जा सकता था। फिजा में हवा की हल्की सी सरसराहट थी, मगर उसके दिल के अंदर एक ना खत्म होने वाला तूफान था। वक्त की रफ्तार न कभी रुकी है और न कभी रुकने वाली है। एक हफ्ते बाद बड़े कमरे में पूरा खानदान इकट्ठा था। कालीन पर खूबसूरत दरी बिछी हुई थी। सोफे और कुर्सियां सलीके से जमी हुई थी। दादी ने अपने बड़े बेटे पर गहरी नजर डालते हुए बुलंद आवाज में कहा, मैं बातों को घुमाना पसंद नहीं करती, दो टोक बात करना चाहती हूँ। देखो बच्चों की उम्र अब इस काबिल है कि उन्हें एक मजबूत रिश्ते में बांध दिया जाए। हिना और अरसद दोनों के रिश्ते को अब आगे बढ़ाना चाहिए। मैं काफी दिनों से सोच रही थी कि अब उस बात को अंजाम तक पहुंचा देना चाहिए। सिर्फ मंगनी से रिश्ते कायम नहीं रहते। अरसल 30 वर्ष का होने को है और हिना 25 की। ये बेहतरीन वक्त है दोनों को एक खूबसूरत बंधन में जोड़ देने का। अगर किसी को एतराज है तो अभी कह दे। वो अभी बात मुकम्मल कर रही थी कि दरवाजा खुला और सुनहरा चाय के कपों से भरी ट्रे संभालते अंदर दाखिल हुई। उसके कदम हल्के मगर दिल की धड़कन तेज थी। वो खामोशी से सबको चाय पेश करने लगी। नजरें मुसलसल जमीन पर झुकी हुई थी। जब वो आखिर में दादी के करीब पहुंची तो नजमा बेगम ने हाथ के इशारे से कहा, रख दो बेटी, फिर नीचे ही बैठ जाओ। जुनैरा ने चाय बड़े टेबल पर रखी और एक कोने में जाकर दहक कर बैठ गई। आंखों में लर्जिश थी, मगर चेहरे पर संजीदगी छाई हुई थी। नजमा बेगम ने सबकी तरफ देखते हुए दोबारा बोलना शुरू किया, मैं चाहती हूँ कि इस जुम्मे को निकाह और रुखसती कर दी जाए। अल्लाह का दिया सब कुछ है, किसी चीज़ की कमी नहीं है। यही वक्त शादी के लिए मुनासिब है। तुम दोनों को कोई एतराज नहीं होना चाहिए। मंगनी हो चुकी है, बच्चे अपनी पढ़ाई मुकम्मल कर चुके हैं और अपनी जिंदगियों में सेटल हैं। शाहनवाज खान ज़्यादा अदब से झुकते हुए बोले, नहीं अम्मा बेगम, न मुझे कोई एतराज़ है, न मेरी बीवी को और न ही बेटे को। मैं इसी जुम्मे निकाह रुखसती के लिए तैयार हूँ। ये कहते हुए उन्होंने नरमीन बेगम की तरफ देखा, जिन्होंने खामोशी से सर हिलाकर तायद कर दी थी। वो दोनों भी यही इरादा लेकर आए थे, मगर खुशकिस्मती से बात खुद ब खुद बन गई। शाहनवाज खानजादा ने मजीद कहा, लेकिन ये रिश्ता खुर्शीद की बेटी से जुड़ रहा है। उसे एतराज करने या हक जताने का पूरा इख्तियार है। पहले उससे पूछ लीजिए। नजमा बेगम ने उनकी बात काटकर संजीदगी से कहा, यह फैसला मेरा है और मेरा फैसला हमेशा सबके भले के लिए होता है। जब मंगनी हुई थी तब एतराज बनता था। खुर्शीद खानजादा लम्हा भर को रुके, फिर अदब से सर झुकाकर बोले, जी अम्मा, अगर आपने फैसला कर लिया है तो मेरी तरफ से भी हाँ है। मुझे कोई एतराज नहीं। ये तो खुशी की बात है, मैं भला एतराज क्यों करूँगा। उनके अल्फाज के साथ ही कमरे में जैसे खुशी की लहर दौड़ गई। सबके चेहरों पर मुस्कुराहटें फैल गईं। समरीन बेगम खुशी से बोली, माशाल्लाह, बहुत अच्छा फैसला है। मैं अभी मिठाई लेकर आती हूँ। वो जल्दी से किचन की तरफ बढ़ गई, मगर कोने में बैठी सुनैरा के दिल में ये बात खंजर की तरह पेवस्त हो रही थी। उसकी आंखों में धुंधलाहट छा गई थी, दिल जैसे किसी बोझ तले दब गया हो। वो सिर झुकाए बैठी थी, मगर दिल चीख रहा था। जिस शख्स को वो बरसों से दुआओं में मांगती रही, आज वो किसी और का होने जा रहा था। उसका गला रंध गया था, सांसें भारी हो गई थी। नजमा बेगम मुतमईन होकर सबको हदायत दे रही थी, जुम्मे को निकाह और रुखसती सादगी से, मगर शान के साथ करेंगे। इंतजामात में कोई कमी नहीं रहनी चाहिए। सब सर हिलाकर सुन रहे थे, लेकिन सुनैरा के लिए वहां एक लम्हा मजीद रुकना नामुमकिन था। वो आहिस्तगी से उठी, खामोशी से ट्रे समेटी और बिना कुछ कहे कमरे से बाहर निकल गई। उसके कदमों की चाप दब चुकी थी, मगर उसके दिल की खामोशी पूरे जश्न पर भारी थी।
और अंदर कमरे में खुशियों की गहमा गहमी मज़ीद बढ़ गई थी। पूरा दिन हस्बे मामूल गुजरा था। हर चीज़ अपनी तरतीब से चलती रही, मगर जैसे ही रात के साए चारों तरफ फैलने लगे, चांदनी ने आसमान को अपनी नरमी से भरा और उसकी ठंडी रोशनी कमरे की खिड़की से अंदर आकर हर शय को धुंधला सा कर गई थी। जुनैरा अपने बिस्तर पर सीधी कमर के साथ बैठी थी, दोनों हाथ घुटनों पर रखे और नजरें खिड़की के पार आसमान पर जमी हुई थी। उसके चेहरे पर वही खामोशी थी जो सिर्फ दिल के अंदर के शोर को छुपाने के लिए आती है। गहरी सांसों के बीच दिल की धड़कन किसी कैद परिंदे की तरह तड़प रही थी। जिंदगी इतनी मुश्किल भी हो सकती है, मैंने कभी सोचा भी नहीं था, वो सरगोशी में बोली, मगर अपने ही अल्फाज उसे बोझ लगे। आंखों में नमी तैरने लगी। मैं जानती थी कि अरसल खानजादा मेरे कभी नहीं होंगे, मगर दिल मानने पर तैयार ही ना था। क्यों उसकी हर मुस्कुराहट पर हर नज़र मेरे दिल को अपनी तरफ खींच लेती है। या खुदा, जब वो निकाह करेंगे तो मैं कैसे बर्दाश्त करूंगी। तूने मेरे दिल में उनकी मोहब्बत डाली ही क्यों, जब तूने उन्हें मेरे नसीब में लिखा ही नहीं था। उसने पलकें भींच ली, दिल की कसक दुआ में ढलने लगी। अल्लाह मियाँ, आपने पहले मेरे माँ बाप को मुझसे छीन लिया, उस घर में मुझे बिल्कुल तन्हा कर दिया, हर रिश्ते के बीच में मुझे पराया सा कर दिया, और अब आपने वो शख्स भी किसी और को दे दिया जिसे मैंने शिद्दत से चाहा, शिद्दत से मांगा। अल्लाह मियाँ, ये जुल्म है। उसके लब कँपकँपाने लगे, आवाज़ लरस कर थम गई, मगर आंसू बेकाबू होकर बहने लगे। वो दोनों हाथों से चेहरा छुपाकर फूट-फूट कर रोने लगी। कमरे की खामोशी उसके सिसकने से भर गई। हर आंसू उसके दिल के जख्म को मजीद गहरा कर रहा था। कुछ लम्हे यूं ही गुजरे, फिर उसके दिल में अचानक कोई रोशनी सी उभरी, जैसे किसी ख्याल ने झंझोड़ा हो। उसने आंसू पोंछे, नजरें आसमान की तरफ उठाई। नहीं, तेरे फैसले बड़े हैं, तेरे कामों में कोई कमी नहीं, तू सब कुछ कर सकता है, तू मौत पर कादिर है। वो आहिस्ता आहिस्ता बिस्तर से उठी, कदम लरस रहे थे, मगर दिल में नई तवानाई जाग उठी थी। वजू के लिए पानी डाला तो ठंडक से जैसे दिल के अंदर उतर गई। पानी के कतरे चेहरे पर पड़े तो ऐसा लगा जैसे हर कतरा उसके अंदर जमी मायूसी को धो रहा हो। वज़ू मुकम्मल करके वो कमरे से बाहर निकली। राहदारी नीम अंधेरे में डूबी थी और हल्की हवा चल रही थी। माहौल पुरसकून था, मगर दिल के अंदर तूफान बरपा था। उसने जाए नमाज बिछाई, हाथ हल्के से कांप रहे थे। तकबीर कही और सजदे में गिर गई। सजदा लंबा होता गया, जैसे जमीन उसकी सारी तकलीफें समेट कर संभाल रही हो। रकतें मुकम्मल होने के बाद उसने दुआ के लिए हाथ उठाए। आंखें बंद थी, मगर दिल खुला हुआ था। या अल्लाह, तू सब जानता है, तू जानता है मैंने उसे कितना चाहा। मैंने कभी किसी के लिए इतनी शिद्दत महसूस नहीं की। या रब, मैं जानती हूँ वो किसी और का है और अब किसी और का होने जा रहा है, मगर तू सब कुछ कर सकता है। ऐ अल्लाह, अगर तू चाहे तो तकदीर भी बदल सकती है। उसके आंसू दुआ के साथ बहने लगे। मैं तुझसे एक पाक मर्द मांगती हूँ, पाक दिल और पाक नीयत वाला, और वो है अरसल खानज़ादा। या अल्लाह, मैं उसे तुझसे भीख में मांगती हूँ, मुझे वो अता कर दे। उसकी आवाज़ भर आ गई, वरना या रब, मैं सारी जिंदगी उसका नाम लेकर रोती रहूंगी। मैं मरने तक उसकी याद के साथ जीऊंगी। वो हिचकियों के दरमियान बोली और हाथ मजीद ऊपर उठा लिए। लेकिन अगर तूने उसे मुझे दे दिया, तो फिर मैं किसी के सामने नहीं रोऊंगी, सिर्फ तेरे सामने झुकूंगी, सिर्फ तेरे लिए रोऊंगी। वह दुआ में डूबी रही। कमरे की खामोशी में सिर्फ उसके आंसू और दिल के धड़कते लफ्जों की आवाज थी। वक्त जैसे थम गया था। वो रब के हजूर एक मुआवजे की उम्मीद में बैठी थी। अब एक मासूम दुआ की सूरत तो शायद अब नामुमकिन थी। मगर कहते हैं ना, जो अल्लाह पर यकीन रखते हैं वो पूरा समंदर पलटने की ताकत रखते हैं। वक्त धीरे धीरे गुजरता गया। घर में शादी की तैयारियां अरूज पर थी और वह गुमसुम चुपचाप हर काम अपने हाथ से कर रही थी। फिर वो दिन भी आन पहुंचा जिसका उसने कभी तसव्वुर भी नहीं किया था, बारात का दिन। पूरे घर का माहौल एक अनजानी सनसनाहट से भरा हुआ था। ढोल धमाके की आवाजों के बावजूद फिजा में एक घबराहट तैर रही थी। दिल जोर जोर से धड़क रहा था,
मगर कदमों में अजब सी मजबूती थी। नीचे लाउंज मेहमानों से भरा हुआ था। बुजुर्ग संजीदगी से सर जोड़ कर बैठे थे। औरतें आहिस्तगी से सरगोशी में मसरूफ थी, जबकि बच्चे बेसब्री से बार बार घड़ी की तरफ देख रहे थे। नजमा बेगम के चेहरे पर इत्मीनान के साथ गहरी संजीदगी झलक रही थी। इतने में मौलवी साहब ने ऐलान किया कि निकाह शुरू करते हैं, आप लड़की को बुला लें। सुनहरा, समरीन और चंद लड़कियां आहिस्ता आहिस्ता ऊपर की तरफ बढ़ी, उस बात से बेखबर कि अगले ही लम्हे उन पर कैसी क़यामत टूटने वाली है। सुनहरा ने दरवाजे पर दस्तक दी, मगर वो नहीं खुल रहा था। उसने घबराकर सर नफी में हिलाया, आंखों में खौफ की परछाइयां थी। लरजते लहजे में बोली, पता नहीं सुबह से किसी से बात कर रही थी, कॉलर वाली के सिवा सबको बाहर निकाल दिया था। नीचे खड़े शाहनवाज खानजादा, खुर्शीद खानजादा, नरमीन बेगम, अरसल और दादी बेगम भी बेचैनी से ऊपर चढ़ आए। दरवाजे के पीछे मुकम्मल खामोशी थी। खुर्शीद साहब ने बुलंद आवाज में पुकारा, बेटा दरवाजा खोलो, मगर कोई जवाब नहीं आया। अरसल ने गहरा सांस लिया, ऊपर छत की तरफ देखा और पुरसुकून मगर बेचैनी भरी आवाज में बोला, किसी के पास डुप्लीकेट चाबी है? सुनहरा फौरन दौड़कर अलाइट जगह से चाबी ले आई। दरवाजा खोला गया तो कमरे में एक सर्द खामोशी ने सबका इस्तकबाल किया। अंदर मध्यम रोशनी थी, पर्दे आधे बंद थे, और जैसे ही अरसल ने कदम रखा, उसके चेहरे के तासुरात सख्त होते चले गए। बिस्तर पर ब्राइडल लहंगा फैला हुआ था, जिसके बीच में एक सफेद कागज रखा था। अरसल ने आहिस्तगी से हाथ बढ़ाया और वो कागज उठा लिया। सबकी नजरें उस पर जमी थी। उसने खत खोला तो अल्फाज सीधे मगर जहन बनकर छुपने वाले थे। वो बुलंद आवाज में पढ़ने लगा, मैं ये शादी नहीं कर सकती, मुझे किसी और से मोहब्बत है, मैं जा रही हूँ। और वैसे भी अरसल को सुनहरा पसंद है, उसकी शादी करवा दे, वो दोनों ज्यादा खुश रहेंगे। मुझे मत ढूंढे, मैं अपनी जिंदगी में मगन हो चुकी हूँ। मेरी ना पहले कभी इस खानदान से बनी है, ना आइंदा बन पाएगी। बेहतर है मुझसे फासला रखें। मैं इस खानदान की नहीं हूँ, मैंने अपने लिए किसी और को चुन लिया है। आप लोगों ने मेरी इजाजत के बगैर निकाह तय कर दिया था, एक बार मुझसे पूछा भी नहीं, तो अब मैं आप सबकी क्यों सुनूं? इसलिए मैं सबसे दूर जा रही हूँ। और मुझे मालूम है कि अरसल जुनैरा को पसंद करते हैं, और जुनैरा भी उनके लिए पागल है। बेहतर है उन दोनों को एक कर दिया जाए और मुझे आजाद छोड़ दिया जाए। कागज के अल्फाज हवा में तहलील हो गए। कमरे में सुनाटा ऐसा छाया कि सांसों की आवाज तक सुनाई देने लगी। कोई कुछ समझ नहीं पा रहा था कि आखिर ये हुआ क्या है। दादी बेगम का गुस्सा अब किसी जब्त में नहीं रह पाया था। उनकी गरजदार आवाज कमरे की दीवारों से टकरा कर गूंजी, खुर्शीद, ये क्या तमाशा लगा दिया तुम्हारी बेटी ने? कहाँ है वो? खानजादा खानदान की होकर हमारी इज्जत को यूं मिट्टी में मिलाएगी? ये कैसी हरकत है? क्या इसी दिन के लिए हमने उसे आज़ादी दी थी कि हमारे मुंह पर कालक मलकर चली जाए? नीचे मेहमान बैठे हैं, सब लोग इंतजार कर रहे हैं। ये क्या कर दिया तुम्हारी औलाद ने? जवाब दो, तुम अपनी बेटी पर नजर नहीं रखते थे? खुर्शीद साहब पसीने में शराबूर होंठों को हिलाने की कोशिश करते, मगर आवाज गले में ही अटक कर रह गई थी। वो गंग खड़े रहे, समझ नहीं पा रहे थे कि इस तूफान में क्या कहें, क्योंकि वो इस झटके के लिए बिल्कुल तैयार नहीं थे। उनकी बेटी ने कभी भी ऐसी कोई बात या ख्वाहिश जाहिर नहीं की थी। हाँ, वो रिश्ते पर एतराज जरूर करती रही, मगर कभी इनकार नहीं किया था। मगर अब अचानक उसका यूं भाग जाना उनके हवास गुम कर गया था। वो कुछ कहते, इससे पहले ही शाहनवाज साहब आगे बढ़े और मजबूत संजीदा लहजे में बोले, ठहरिए अम्मा, अभी इल्जाम तराशी का वक्त नहीं है, हमें फैसला करना होगा। नीचे पूरा लाउंज मेहमानों से भरा है, मेरे दोस्त, मेरा हल्का अहबाब, अरसल के दोस्त, बिजनेस पार्टनर्स, यहाँ तक कि हमारे रकीब भी आए हैं। अगर निकाह टल गया तो ये हमारे लिए सबसे बड़ी रुसवाई होगी। लोग बातें बनाएंगे, पूरी बरादरी में तमाशा हो जाएगा। मैं नहीं चाहता कि खानजादा इनाम पर कोई उंगली उठे। ये नाम सिर्फ शनाख्त नहीं, इज्जत है। कमरे में एक बार फिर खामोशी छा गई। अरसल एक कोने में खड़ा था, चेहरा सपाट और बेतासुर, जैसे किसी सख्त पत्थर पर कोई लकीर खींच गई हो। आंखों में न गुस्सा था न दुख, सिर्फ एक अजनबी सा सकूत।
ایک بے یقینی کہ ہنا وہ لڑکی جس سے اس نے سچی محبت کی، جسے ہمیشہ مقدم رکھا، وہ اس کے ساتھ ایسا کر جائے گی، یہ وہ سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ چند لمحوں کے بعد شاہ نواز صاحب نے ماں کی طرف دیکھا اور دو ٹوک لہجے میں کہا، بہتر ہے کہ اب ہم بابا کے فیصلے پر عمل کریں۔ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جو فیصلہ وہ اس دنیا سے جانے سے قبل کر گئے ہیں، بس ہمیں اسی پر چلنا چاہیے، مگر آپ اور خورشید نے سب کچھ بدل دیا اور اب انجام ہمارے سامنے ہے۔ سب کی نظریں یکدم نجمہ بیگم پر ٹہر گئیں۔ ان کی آنکھوں کی لالی اور لرزتی آواز نے فضا کو اور بوجھل کر دیا۔ انہوں نے اچانک سنہرا کی طرف دیکھا اور بولی، بیٹی، جا کے دلہن کا لباس پہنو، نیچے آؤ، نکاح نہیں ٹلے گا۔ نکاح ابھی ہوگا اور دلہن اب ہینا نہیں بلکہ خرم کی بیٹی سنہرا ہوگی، کیونکہ تمہارے دادا نے مرنے سے پہلے یہی فیصلہ کر گئے تھے کہ خرم کی بیٹی کی شادی شاہ نواز کے بیٹے ارسل سے ہوگی، مگر ہم نے ناانصافی کی اور ارسل کا رشتہ ہنا سے طے کر دیا، جس کا انجام اب سب کے سامنے ہے۔ لیکن اب یہ عزت کا معاملہ ہے سنہرا، اور یہ بات عزت تمہارے ہاتھ میں ہے۔ کمرے میں موجود سب چونک گئے۔ سنہرا کے کانوں میں یہ الفاظ بجلی بن کر گونجے، زمین جیسے اس کے قدموں تلے سے نکل گئی ہو۔ ہارن کپ کپانے لگے۔ دل چیخ رہا تھا کہ یہ ناانصافی ہے، مگر آواز لبوں سے باہر نہ نکل سکی۔ کہیں نہ کہیں اس کے دل کے کسی کونے میں سکون اور خوشی کی ہلکی سی لہر تھی، مگر اس اچانک فیصلے نے اسے الجھا کر رکھ دیا تھا۔ وہ ایک قدم پیچھے ہٹی تو شاہ نواز صاحب کی آواز میں سختی درائی، یہ عزت کا سوال ہے۔ اگر آج نکاح نہیں ہوا تو کل صبح تک پورا شہر ہمارا مذاق اڑائے گا، ارسل کی بدنامی ہوگی، اسکینڈل بنے گا، بزنس پر انگلیاں اٹھیں گی۔ ہمیں فیصلہ ابھی اور یہی کرنا ہوگا۔ میں کسی صورت خاندان کی بدنامی نہیں چاہتا۔ ارسل نے گہری سانس لی، کچھ کہنا چاہا مگر شاہ نواز صاحب نے ہاتھ اٹھا کر روک دیا۔ ایک لفظ مت کہنا، فیصلہ ہو چکا ہے۔ زنیرہ کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ وہ دھیرے سے بولی، بڑے بابا، یہ ناانصافی ہے۔ خورشید صاحب آگے بڑھے، مگر شاہ نواز نے ان کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر روکا۔ بھائی، عزت سب سے بڑھ کر ہے۔ اسی لمحے دادی بیگم زنیرہ کے قریب آئیں۔ ان کی آنکھوں کی لالی اور لرزتے ہاتھوں نے فضا کو مزید بھاری کر دیا۔ وہ زنیرہ کے سامنے ہاتھ جوڑ کر کھڑی ہو گئی۔ بیٹی، ہماری لاج رکھ لو۔ اگر آج یہ دھبا لگ گیا تو ہم کہیں کے نہیں رہیں گے۔ تمہیں میری قسم ہے، نکاح کر لو۔ زنیرہ کی سانسیں بھاری ہو گئی۔ اس نے دادی کے کانپتے ہاتھوں اور آنسو بھری آنکھوں کو دیکھا، پھر آہستہ سے سر جھکا دیا۔ اس کا وجود لرز رہا تھا، مگر لب بند تھے۔ کچھ دیر بعد لاؤنج میں سب لوگ جمع تھے۔ چہمگوئیاں جاری تھی کہ اچانک نکاح خواہ کو آگے لایا گیا۔ زنیرہ سفید جوڑے میں نڈھال سے قدموں کو گھسیٹتی نیچے اتری۔ چہرے پر سردی اور آنکھوں پر گھنی پلکوں کا پردہ تھا، جیسے وہ اندر کے طوفان کو چھپانے کی بھرپور کوشش کر رہی ہو۔ اس کے ساتھ چند عورتیں تھیں، مگر ان کے چہروں پر بھی افسردگی چھائی ہوئی تھی۔ ارسل ایک کونے میں بیٹھا تھا، چہرہ بے تاثر اور آنکھیں پتھرا سی گئی تھیں۔ نکاح خواہ نے کاغذ کھولا تو سارا مجمع خاموش ہو گیا۔ کیا آپ کو نکاح قبول ہے؟ اس سوال پر ارسل کی بھاری آواز گونجی، قبول ہے۔ پھر سوال دہرایا گیا، کیا آپ کو نکاح قبول ہے؟ سنیرا نے بند پلکوں کے پیچھے لرزتی آواز کو دبا کر سہمے ہوئے لہجے میں کہا، قبول ہے۔ یوں نکاح ہو گیا، ایسا نکاح جس کے لیے نہ دل تیار تھے نہ خواب۔ کمرے کی دیواروں پر لگی کمکموں کی زرد روشنی فضا کو اور زیادہ بوجھل بنا رہی تھی۔ سنیرا کا دل بے ترتیب دھڑک رہا تھا۔ وہ دلہن کے لباس میں سجی سبرے بستر کے کونے پر سر جھکائے بیٹھی تھی، لب لرز رہے تھے اور آنکھوں میں خوشی اور خوف کی نمی ایک ساتھ سمٹی ہوئی تھی۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ برسوں سے دل کے اندر دبی دعاؤں میں مانگا ہوا خواب یوں اچانک پورا ہو جائے گا، مگر دل کہہ رہا تھا کہ یہ خواب بہت بھاری قیمت پر ملا ہے۔ چند لمحے بعد دروازے کی ہلکی سی چڑچڑاہٹ نے اسے چونکا دیا۔ قدموں کی آہٹ سنائی دی اور پھر ارسل خانزادہ اندر آیا۔ اس کی موجودگی نے کمرے کی فضا کو اور بوجھل کر دیا تھا۔ سرینا نے فوراً نظریں جھکا لیں، سانسیں تیز ہو گئیں۔ ارسل آہستہ آہستہ چلتا ہوا اس کے سامنے آ کھڑا ہوا، چند لمحے اسے گہری نظروں سے دیکھتا رہا اور پھر بھاری لہجے میں بولا، مل گیا تمہیں سکون؟
कर लिया हम दोनों को जुदा। क्या पाया तुमने ये सब करके? जुरैना ने लरजते लबों के साथ सर उठाया। आंखों में नमी तैर के अल्फाज हलक में अटक गए, मगर वो बमुश्किल बोली, ऐसा मत कहिए, ऐसा नहीं है। अरसल ने अचानक उसका हाथ थामकर सख्ती से कहा, ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। तुम हो इस सब की कसूरवार। हिना कहती थी कि तुम मुझे पसंद करती हो, और आज उसने ये साबित भी कर दिया। वो मुझे छोड़ कर चली गई, और ये सब तुम्हारे बायस हुआ है। सुनहरा की आंखों से आंसू बहने लगे। वो लरजती आवाज में बोली, हाँ, मैं आपको पसंद करती थी 10 साल की उम्र से, मगर मैंने कभी अपने दिल की बात किसी से नहीं कही, कभी कोई कदम नहीं उठाया। मैंने अपनी ख्वाहिश को हमेशा दिल तक महसूस रखा। अरसल की आंखों में गुस्सा भड़क उठा। उसने तंजिया हंसी हंसकर कहा, दिल में रखकर भी तुमने सब कुछ बिगाड़ दिया। तुम्हें अंदाजा है तुम्हारी इस खामोश चाहत ने हमारे खानदान पर क्या बोझ डाल दिया था? जुनैरा का वजूद लरज उठा। उसने अपनी चादर का पल्लू मजबूती से थामा। मैंने कभी नहीं चाहा कि सब यूं हो। अल्लाह जानता है मैंने हमेशा अपनी किस्मत पर सब्र किया। अरसल एक कदम और करीब हुआ। आंखों में गुस्से और दर्द की मिली-जुली चमक थी। वो आहिस्ता मगर सख्त लहजे में बोला, चाहत इतनी छुपाई नहीं जाती सुनहरा। तुम्हारी खामोशी ही सब कुछ कह गई थी। और आज, आज तुम मेरे सामने हो, मगर याद रखो ये निकाह मेरे लिए एक जंजीर है, सुकून नहीं। सुनैरा ने रोते हुए नजरें झुका ली। कमरे में चंद लम्हों के लिए सिर्फ उसकी हिचकियों की आवाज बाकी रहेगी। अरसल ने सख्ती से उसकी ठोड़ी उठाई। लहजा सर्द और खाली था। तुमने सब बर्बाद किया, और मैं कभी तुम्हें माफ नहीं करूंगा। सुनैरा ने लब खोलने चाहे, मगर अल्फाज दम तोड़ के उसके आंसू रुखसारों पर मोतियों की तरह बह निकले। अरसल की आंखों का गुस्सा धीरे धीरे एक अनजानी बेबसी में बदलता गया। वो चाहकर भी खुद को रोक ना सका। उसके करीब आया, मगर अल्फाज गुम हो गए। सिर्फ खामोशी और घुटन की चादर कमरे पर तन गई थी, जैसे दोनों अपनी अपनी शिकस्त के बोझ तले दब गए हों। फिजा में एक घुटन भरा सकूत भर फैल गया था। अरसल ने जुनैरा का चेहरा अपने करीब कर लिया, तो वो एक पल को जैसे सुन सी हो गई थी। सुनैरा ने हल्की मसामत की, हाथ छुड़ाने की कोशिश भी की, मगर लम्हे की शिद्दत के आगे उसकी हिम्मत जवाब देगी। अरसल के गुस्से और सर्द रवैये के बीच भी एक अनजानी तपिश थी, जिसने उसे अंदर तक हिला दिया था। वो लम्हा भारी और बेहद तवील महसूस होने लगा था। अल्फाज कहीं खो गए थे, और सिर्फ तेज सांसों की सरगोशियां बाकी रह गई थी। जुनैरा की आंखों में खौफ, हैरत और बेबसी की झलक थी, मगर फिर वो आहिस्तगी से पलकें बंद कर गई, जैसे खुद को हालात के रहमो करम पर छोड़ दिया हो। उसने कभी सोचा भी नहीं था कि एक मुकद्दस रिश्ते का आगाज इस कदर तलखी, उलझन और दर्द के साथ होगा। पूरी रात वो इस पर जुल्म ढाता रहा था, और वो मासूम गुड़िया तकलीफ में तड़पती रही। सुबह की नरम किरणें खिड़की से अंदर आ रही थी, मगर कमरे की फिजा घुटन से भरी हुई थी। सुनहरा जर्द चेहरे और सहमी हुई नजरों के साथ नरमीन बेगम के पहलू में बैठी थी। रात भर के आंसू अभी भी आंखों के गिर्द लाली बनकर मौजूद थे। सामने बड़े सोफे पर शाहनवाज खानजादा अपनी रवायती संजीदगी के साथ बैठे थे। उनके बराबर में उनका शोहर अरसल खानजादा खामोश, बोझल चेहरा लिए बैठे थे। लम्हों की तवील खामोशी के बाद शाहनवाज साहब ने एक गहरी सांस भरी और धीरे से बोले, खुर्शीद से मेरी बात हुई है? उनकी आवाज में थकन और भारीपन साफ महसूस हो रहा था। वहाँ का माहौल बहुत खराब हो चुका है। हिना को तलाश किया जा रहा है। ये जुमला भी फिजा में फैल ही रहा था कि अरसल ने बेनियाजी और गुस्से से कहा, मर गई है वो। इस लड़की का नाम अब हमारे घर में नहीं लिया जाएगा। न मैं जाऊंगा, न मेरी बीवी, न माँ, और न आप। हम में से कोई भी इस दहलीज पर कदम नहीं रखेगा। सुनहरा का दिल जैसे डूबने लगा। वो लरस गई, लब खामोश एहतजाज में कांप उठे। नरमीन बेगम ने फौरन उसका हाथ मजबूती से थाम लिया। अरसल की नजरें सख्ती से जुनैरा पर छा ठहरी। और उस लड़की का भी मैं जल्द बंदोबस्त कर दूंगा। ना मैं उसे अपना सकता हूँ, न रख सकता हूँ। शाहनवाज खानजादा के चेहरे पर गुस्से और सदमे की लकीरें उभर आई थी। वो झुंझलाकर बोले, यह गलत बात है अरसल। इस लड़की ने तुम्हारी इज्जत बचाई है,
اگر آخری لمحے پر یہ انکار کر دیتی تو ہم کہیں کے نہیں رہتے۔ ارسل کی آنکھوں میں غصہ مزید بھڑک اٹھا۔ وہ دھاڑا، میرے ساتھ فضول کوئی بات نہ کرے، مجھے کسی چیز کا لیکچر مت دے، یہ لڑکی بھی اسی کی کزن ہے۔ شاہ نواز صاحب بھاری آواز میں بولے، تو تم بھی تو اسی کے کزن ہو، اسے اور خود بھی ایک ترازو میں کیوں تول رہے ہو؟ شرم آنی چاہیے تمہیں، جس نے تمہاری عزت بچائی، تم اسی کو رون رہے ہو۔ کمرے میں لمحہ بھر کے لیے گہری خاموشی چھا گئی۔ سنیرا کے آنسو چپکے چپکے رخساروں پر بہنے لگے۔ دل میں انجانا خوف اور بوجھ اتر آیا۔ اسی لمحے ارسل اپنی جگہ سے اچانک کھڑا ہو گیا۔ غصے سے بولا، بھاڑ میں جائے عزت، جو کچھ ہونا تھا ہو چکا ہے، اب مزید بول کر اس کہانی کو نہ اچھالیے۔ یہ لڑکی یہ میرے لیے کوئی معنی نہیں رکھتی۔ یہ کہہ کر وہ طیش میں دروازہ زور سے بند کر کر چلا گیا۔ سنیرا کا دل جیسے آخری سہارا بھی کھو بیٹھا۔ اس کے آنسو بے اختیار بہنے لگے۔ وہ نرمین بیگم کے پہلو میں سمٹ گئی اور ہچکیوں میں گم ہو گئی۔ نرمین بیگم نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے اسے سینے سے لگا لیا، جبکہ شاہ نواز خان زادہ کچھ دیر خاموشی سے گہری سوچ میں ڈوبے رہے۔ ان کے چہرے پر دکھ اور غصے کی جھلکیاں بیک وقت چھلک رہی تھیں۔ پھر وہ آہستگی سے اٹھے، سنیرا کے قریب آ کر اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ رکھا اور دھیرے لہجے میں بولے، ہم تمہارے باپ ہیں، پریشان نہ ہو۔ اگر اس نے کچھ بھی کرنے کی کوشش کی تو یاد رکھنا میں ابھی زندہ ہوں، اسے میں زندہ نہیں چھوڑوں گا۔ یہ کہہ کر وہ وقار کے ساتھ کمرے سے نکل گئی۔ ان کے قدموں کی چاپ آہستہ آہستہ دگر ہوتی گئی۔ سنیرا ٹوٹے دل اور کانپتے وجود کے ساتھ نرمین بیگم کی باہوں میں سمٹ گئی۔ اس کی ہچکیاں بڑھتی جا رہی تھیں اور کمرے کی فضا میں اس کے دکھ کی مدھم آوازیں گونجنے لگیں۔ رات کی سیاہی چاروں جانب پھیل چکی تھی۔ خاموشی میں بس گھڑی کے ٹک ٹک باقی تھی۔ دروازہ آہستگی سے کھلا تو ارسل اندر آیا۔ نظریں کمرے میں دوڑائیں مگر سنیرا کہیں نظر نہیں آئی۔ دل میں ایک انجانی کھٹک اٹھی۔ صبح کے سخت جملے یاد آتے ہی شرمندگی نے اسے گھیر لیا۔ وہ قدم بڑھاتے ہی والا تھا کہ ڈریسنگ روم سے دبے دبے رونے کی آواز آئی۔ وہ ٹھٹکا، دل کے اندر کچھ چبھا اور بنا سوچے سمت بڑھ گیا۔ دروازہ ہلکا سا کھلا تو منظر نے اسے ساکت کر دیا۔ سنیرا زمین پر گھٹنوں کے بل بیٹھی تھی، چہرہ دونوں ہاتھوں کے درمیان چھپائے۔ آنسو رخساروں کو تر کر رہے تھے۔ وہ لمحہ بھر خاموش کھڑا رہا، پھر آہستگی سے قدم بڑھاتا ہوا اس کے قریب آ بیٹھا۔ سنیرا چونکی، سر اٹھایا، گھبرا کر اٹھنے لگی، مگر اس سے پہلے ہی ارسل نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ رکو، اس کی آواز بھاری مگر نرم تھی، تمہیں اس حالت میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتا، بیٹھ جاؤ۔ سنیرا نے چپ چاپ ہاتھ چھڑانے کی کوشش کی مگر ناکام رہی۔ اس کی آنکھیں بھیگی ہوئی تھیں اور لب کانپ رہے تھے، جیسے الفاظ اور احساسات دونوں کہیں کھو گئے ہوں۔ ارسل نے ایک گہری سانس لی، سر جھکایا اور دھیرے سے بولا، میں ہنا سے محبت کرتا تھا، جب سے ہوش سنبھالا اسے اپنی زندگی کا حصہ جانا۔ وہ میری دوست تھی، میرا یقین، میری دنیا۔ میں نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا کہ وہ یوں پیٹھ پیچھے مجھے دھوکہ دے گی۔ اس کے لب کپ کپائے، آواز بھاری اور بھری ہوئی تھی۔ میں نے تم پر غصہ اتارا، تمہیں وہ سب کہا جو تمہارے لیے نہیں کہنا چاہیے تھا، مجھے معاف کر دینا۔ سنیرا کی آنکھوں میں نمی بھر گئی، لب لرزنے لگے۔ وہ دھیرے سے بولی، میں نے آپ کے لیے کبھی برا نہیں سوچا، بس آپ کی باتیں دل پر لگ گئی تھی۔ ارسل نے نرمی سے اس کا ہاتھ تھاما، اس کی انگلیوں میں لرزش تھی مگر لہجہ سنجیدہ۔ ہنا کہتی تھی کہ تم مجھ سے محبت کرتی ہو، کیا یہ سچ ہے؟ سنیرا چونک گئی، پلکیں لرزی مگر لب خاموش رہے۔ وہ نظریں جھکا گئی۔ کمرے میں ایک پل کے لیے صرف سانسوں کی آواز باقی رہ گئی تھی۔ پھر وہ دھیرے سے بولی، آنسو اس کے رخساروں پر بہنے لگے، ہاں سچ ہے، 10 سال کی عمر سے، جب سے ہوش آیا میں نے آپ کو اپنے دل میں جگہ دی۔ میں نے آپ کو تہجد میں مانگا، رب کے حضور دعائیں کی، مجھے لگا دعائیں ہمیشہ قبول ہوتی ہیں اور وہ ہوئی بھی۔ آپ مجھے مل گئے مگر افسوس، وہ ہچکیوں میں رک گئی تھی، افسوس کہ میں نے دعا میں صرف آپ کو مانگا، آپ کی محبت نہیں مانگی۔ ارسل خاموش بیٹھا رہا مگر اس کے اندر ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوا تھا۔ سنیرا کے ہر لفظ نے جیسے اس کے دل پر نقش چھوڑ دیا تھا۔ سنیرا نے سر جھکایا، دھیرے سے کہا، یہ اعزاز تو ملا کہ آپ میری زندگی کا حصہ ہیں،
مگر آج لگتا ہے کہ دعائیں بھی صحیح مانگنی آنی چاہیے۔ اس کے آنسو لگاتار بہنے لگے۔ وہ جھٹکے سے اٹھی، روتے ہوئے دروازے کی طرف گئی۔ قدم ڈگمگا رہے تھے، آواز لرز رہی تھی۔ مجھے معاف کر دیں، میں آپ کی زندگی پر بوجھ نہیں بننا چاہتی۔ یہ کہہ کر وہ تیزی سے کمرے سے نکل گئی۔ ارسل وہیں فرش پر بیٹھا رہ گیا۔ اس کے ہاتھ خالی ہو چکے تھے، نگاہ دروازے پر ٹھہری ہوئی تھی۔ دل کے اندر ایک خلا، ایک ویرانی پھیل چکی تھی۔ آنکھوں میں حیرت، دل میں پچھتاوا اور لبوں پر مکمل خاموشی چھا گئی تھی۔ کمرے کی فضا بوجھل ہو گئی تھی، جیسے دیواریں بھی اس کے خالی پن کی گواہی دے رہی ہیں۔ 2 دن بعد دوپہر کا وقت تھا۔ ڈائننگ ہال میں ایک عجیب سا سکون پھیلا ہوا تھا۔ میز پر کھانے کی ڈشز سجی تھی، مگر سنیرا سر جھکائے آہستہ آہستہ نوالے توڑ رہی تھی، گویا بھوک کا احساس ہی نہیں، بس رسم نبھا رہی ہو۔ شاہ نواز خانزادہ اپنی روایتی وقار بھری کرسی پر بیٹھے تھے۔ ان کے پہلو میں نرمین بیگم جو وقفے وقفے سے زنیرہ پر نظر ڈال رہی تھی۔ فضا میں ایک انجانی گھٹن چھائی ہوئی تھی کہ اچانک سیڑھیوں سے قدموں کی چاپ سنائی دی۔ ارسل نیچے آ رہا تھا، ہاتھ میں بیگ لیے، چہرے پر سنجیدگی اور آنکھوں میں فیصلہ۔ جیسے وہ حال میں داخل ہوا، سب کی نظریں اس پر مرکوز ہو گئیں۔ اس کے قدم بھاری مگر پرعزم تھے۔ کرسی کے قریب آ کر وہ رکا، نگاہ سنیرا پر ٹکی، پھر گہری سانس لے کر بولا، دیکھیے، آپ سب برا نہ مانیں، میں اپنے ہوش و حواس میں نہیں ہوں، خود کو سمجھ نہیں پا رہا۔ میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے آپ سب اذیت میں رہیں، اس لیے میں نے فیصلہ لیا ہے کہ میں کچھ دن کے لیے لندن جا رہا ہوں۔ نرمین بیگم گھبرا کر کھڑی ہو گئی۔ یہ کیا کہہ رہے ہو ارسل؟ ابھی 2 دن ہوئے ہیں تمہاری شادی کو اور تم سب چھوڑ کر جا رہے ہو؟ بیٹے، ہم نے تمہیں کبھی اکیلا نہیں چھوڑا، تم خود کو ہم سے کیوں الگ کر رہے ہو؟ ارسل نے نظریں جھکا لیں، آواز میں تھکن تھی۔ اماں، یہی تو مسئلہ ہے، میں خود سے بھاگ رہا ہوں۔ دل و دماغ کی جنگ نے سکون چھین لیا ہے۔ اگر کچھ دن دور نہ گیا تو پاگل ہو جاؤں گا۔ مجھے اپنی سوچ، اپنے زخم سنبھالنے کا وقت چاہیے۔ شاہ نواز خانزادہ نے فوراً بات کاٹی، آواز میں سختی مگر دل میں درد چھپا تھا۔ ارسل، تم جانتے ہو تم کس خاندان سے تعلق رکھتے ہو؟ ایسے وقت میں گھر چھوڑنا کمزوری کی نشانی ہے۔ ہمارے خاندان کے مرد اپنے دکھ کو ہی پی کر آگے بڑھتے ہیں۔ یہ کیا تماشا ہے؟ بیگ اٹھایا ہے اور چل دیے؟ ارسل نے باپ کی طرف دیکھا، آنکھوں میں نمی چمکی۔ ابا جان، میں کمزور ہوں، کم از کم اس وقت تو میں نے ہمیشہ آپ کو فخر دیا، مگر اس بار خود سے ہار گیا ہوں۔ میں واپس آؤں گا، مضبوط ہو کر، مگر ابھی یہاں رہنا ممکن نہیں۔ نرمین بیگم نے بیٹے کے ہاتھ تھام لیے، آنکھوں سے آنسو بہہ نکلے۔ بیٹے، دکھ جتنا بھی بڑا ہو، اس کا علاج گھر والوں کے پاس ہوتا ہے۔ ماں باپ کے سائے سے بڑھ کر کوئی پناہ نہیں۔ لندن جا کر کس سے دل کا بوجھ ہلکا کرو گے؟ اس کے ہونٹ کپ کپائے، آواز بھاری ہوگی۔ اماں، آپ سچ کہہ رہی ہیں، مگر دل کہتا ہے اگر میں ان دیواروں میں رہا تو گھٹ کر مر جاؤں گا۔ مجھے معاف کر دیجیے، میں واپس آؤں گا۔ اس نے نرمی سے ماں کے ہاتھ چھڑائے، پھر نگاہ سنیرا پر ٹک گئی۔ وہ چاہتا تھا کہ وہ کچھ کہہ دے، ایک لفظ نہ جاؤ، مگر وہ خاموش بیٹھی رہی، جسے زبان پر قفل لگ گیا ہو۔ شاہنواز خانزادہ کے چہرے پر ضبط کی لکیر گہری ہوگی، مگر وہ خاموش رہے۔ بس اتنا بولے، جو فیصلہ تم نے کیا اس پر اللہ تمہیں عقل دے، جا سکتے ہو، لیکن یاد رکھنا، یہ گھر تمہارا تھا اور ہے اور رہے گا۔ ارسل نے ایک پل کو ماں کی طرف دیکھا، پھر سنیرا پر آخری نظر ڈالی۔ دل چاہا وہ آنکھوں سے ہی روک لے، مگر سنیرا کا جھکا ہوا سر اور بہتے آنسو سب کچھ کہہ گئے تھے۔ وہ آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا ہوا دروازے سے باہر نکل گیا۔ پیچھے ڈائننگ ہال میں سناٹا چھا گیا۔ نرمین بیگم کرسی پر گر کر دونوں ہاتھوں سے چہرہ چھپا کر رو دی تھی۔ شاہنواز خانزادہ کھڑکی کی طرف رخ موڑ کر خاموش کھڑے رہے، جیسے اپنی بے بسی چھپا رہے ہوں۔ اور سنیرا، وہ اب بھی سر جھکائے بیٹھی رہی، مگر آنکھوں سے آنسو تھم ہی نہیں پا رہے تھے۔ وقت اپنی رفتار سے آگے بڑھتا جا رہا تھا۔ 2 مہینے بیت چکے تھے۔ کمرے میں شام کی ہلکی سی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ کھڑکی کے باہر اڑتے پرندوں کی آوازیں مدھم گونج رہی تھیں، مگر سنیرا کا دل جیسے کسی گہرے سناٹے میں ڈوبا ہوا تھا۔ وہ اب حاملہ تھی، بستر کے کنارے پر بیٹھی، دونوں ہاتھوں کی انگلیاں ایک دوسرے میں الجھائے،
خاموشی سے आंसू बहा रही थी। 2 दिन पहले नरवीन बेगम की जुबान से सुनी खबर अब भी उसके दिल पर बिजली बनकर गिर रही थी कि अरसुल को सब कुछ मालूम हो चुका है, मगर वो लौटा नहीं। उसके दिल में जरा सी भी खुशी नहीं जागी। ये ख्याल उसके वजूद को अंदर से तोड़ रहा था। तभी दरवाज़ा आहिस्तगी से खुला। सुनहरा चौंक कर उठी। सामने अरसल खड़ा था। 2 महीने बाद उसकी आंखों में थकन और चेहरे पर सख्ती के बावजूद एक अलग सी गहराई थी। वो खामोशी से उसके करीब आया, बिस्तर के पास बैठ गया। सुनैरा के दिल की धड़कनें बेतरतीब हो गईं, मगर वो खामोश रही, आंसुओं के दरमियान उसकी तरफ देखती रही। अरसल ने आहिस्तगी से उसके पेट पर हाथ रखा। हल्की सी तल्ख मुस्कुराहट लबों पर उभरी और वो मध्यम आवाज में बोला, इतनी वफा क्यों निभा रही हो? मैं तो बहुत जालिम हूँ। अभी भी चाहो तो तुम्हें छोड़कर चला जाऊं, और जानती हो, अभी भी मैं सिर्फ अपनी औलाद की खबर सुनने आया हूँ। तुमसे मेरा कोई लेना देना नहीं। उसके अल्फाज सुनैरा के दिल में खंजर की तरह उतरे। आंखों से आंसुओं का सैलाब फूट पड़ा। वो हिचकियों में टूट गई थी। बस उसे देखती रही मगर बोल ना सकी। अचानक अरसल झुक गया, आवाज भर आई, सुनैरा मुझे माफ कर दो। मैंने तुम्हें बिला वजह अजियत दी, तुम्हारा दिल तोड़ा। मुझे लगा तुम अभी बाकी की सबकी तरह हो, मगर मैं गलत था। सुनैरा हैरत और नमी से भरी आंखों से उसे देखती रही, जुबान जैसे रुक गई हो। अरसल ने उसका हाथ मजबूती से थाम लिया। मैं वहां बैठकर तुम्हें देखता रहा। जाने से पहले मैंने इस कमरे में कैमरा लगाया था। तहज्जुद में तुम्हारा उठकर रोना, नमाज में बहते आंसू, हर दुआ में मेरा नाम, हर आह में मेरा जिक्र, सब देखा मैंने। तुम्हारा दर्द मेरे दिल तक उतर गया। तुमने जो किया वो इश्क था, खालिस बेलौस इश्क, और इसी इश्क ने मेरा दिल मोह लिया। सुनैरा की हिचकियां आहिस्ता आहिस्ता थमने लगी थी। आंखों से आंसू अब भी बह रहे थे, मगर दिल के अंदर एक नरम उजाला सा फैलने लगा था। अरसल ने उसके दोनों हाथ थामकर उसकी आंखों में झांका। तुमने मुझे वो सच दिखाया जिसे मैं देखने से इनकारी था। सुनैरा, तुम्हारे बगैर जीने का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। मुझे माफ कर दो, मैं तुमसे इतनी शिद्दत से मोहब्बत करने लगा हूँ कि लफ्ज कम पड़ जाते हैं। सुनैरा के लब कँप-कँपाए, दिल धड़क उठा, मगर कोई लफ्ज न निकल सका। अरसल ने आगे बढ़कर उसे अपनी बाहों में समेट लिया। दोनों की आंखों से आंसू बहने लगे, मगर अब उनके आंसुओं में दुख नहीं, सुकून और मोहब्बत थी। अरसल ने धीरे से कहा, तुम मेरा सब कुछ हो ज़ुनैरा, और अब ये सब कुछ मैं कभी नहीं खोने दूंगा। जब तुम किसी को शिद्दत से मांगो तो रब वो अता ज़रूर करता है। कमरे की खामोशी फिजा में सिर्फ उनके दिलों की धड़कनें सुनाई दे रही थी। अंधेरी रात एक नई रोशनी की नवीद लाई थी। उनकी कहानी का ये मोड़ एक नए आगाज में ढल चुका था। एक ऐसा आगाज जहाँ इश्क सच्चा था और मोहब्बत बेहद।